کا سلسلہ جو ہے یہ بند کیا جائے، خلل ڈسٹرب نہ ہو، مخصوص مجلس جی ہاں مناظرہ کو ایک مرتبہ پڑھ کر سنا دوں، اس لیے کہ اس مجلس میں بھی شرائط مناظرہ کی تکرار ہو جائے۔ یہ 27 شعبان المعظم کو اسی شہر اٹارسی میں حاجی محمد ذاکر صاحب اور حاجی محمد اقبال صاحب کے مکان پر مولانا نذر محمد قاسمی صاحب اور اس فقیر نے بیٹھ کر یہ شرائط متعین کیے تھے۔ آج بتاریخ 27 شعبان المعظم 1428 بمطابق 10 ستمبر 2007 حاجی محمد اقبال صاحب اور حاجی محمد ذاکر صاحب کی موجودگی میں بمقام حاجی محلہ حاجی منزل میں مولانا نذر محمد قاسمی مظفر نگری اور مولانا فخر الدین احمد قادری مصباحی ناگپوری کے درمیان مناظرے کے لیے مندرجہ ذیل شرائط طے کیے گئے۔ نمبر 1، مناظرہ تقریری اردو زبان میں ہوگا۔ نمبر 2، سوال و جواب کے لیے ہر فریق کو برابر کا وقت دیا جائے گا، جو کہ 15 منٹ سے زیادہ نہیں ہوگا، کم کی کوئی قید نہیں۔ نمبر 3، ہر مناظر کو عالمانہ سنجیدگی اور وقار کا پورا لحاظ رکھنا ہوگا۔ نمبر 4، ہر مناظر عربی عبارت خود پڑھے یا اس کا معاون پڑھے، صرفی نحوی گرامر کی غلطی پر گرفت کرنے کا دوسرے فریق کو پورا حق ہوگا۔ نمبر 5، فریقین میں سے ہر ایک کو یہ حق ہوگا کہ جو بات مناظرے میں کہی جا رہی ہے اسے فریق مخالف سے لکھوانا چاہے تو لکھوا لے، مناظر کو اپنے دستخط کے ساتھ لکھ کر دینا ہوگا۔ نمبر 6، دلائل میں قرآن پاک اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اجماع امت اور قیاس مجتہدین ائمہ حنفیہ نیز دوسرے ائمہ کے وہ اقوال جو فقہ حنفی سے متصادم نہیں ہیں پیش کیے جا سکتے ہیں۔ استدلال میں پیش کی جانے والی اصل کتاب طلب کرنے پر اسی وقت دینا ضروری ہوگا جبکہ فریق مخالف حوالے کی صحت کا اطمینان کرنا چاہتا ہو۔ نمبر 8، ہر فریق اپنے ہی اکابر کی کسی عبارت یا کتاب سے فریق مخالف پر کوئی الزام عائد نہیں کر سکتا۔ دلیل میں انہی ائمہ کی عبارتیں دلیل بنے گی جو دونوں فریق کے متفقہ اکابر ہیں۔ نمبر 9، ہر فریق پر خود اس کے اکابر کی کتابیں حجت ہوں گی۔ انکار کی صورت میں اس عبارت پر وارد ہونے والا حکم شرع ظاہر کرنا ہوگا۔ نمبر 10، کسی فریق کو حق نہ ہوگا کہ مجلس مناظرہ کا اختتام اپنی پسند کے طریقے قیام و میلاد پر کرے، اپنی قیام گاہ پر چاہے تو قیام و میلاد کر سکتا ہے۔ نمبر 11، مناظرے کی روداد یا اس کے متعلق کوئی اشتہار شائع کرنے یا فتح و شکست کا اعلان کرنے کا حق
अव्वलन मुनाजरा करवाने वाले दोनों फरीक को अपने अपने तौर पर हासिल होगा। सानियन मुनाजरीन अपनी फतह शिकस्त का ऐलान खुद भी कर सकते हैं। तयशुदा मौजू से हटकर किसी मौजू को उठाने का हक फरीकैन को न होगा। नंबर 13, इस मुनाजरे की CD वीडियो रिकॉर्डिंग बनाई जाएगी, इसलिए कि मुनाजरा कराने वाले हाजी जाकिर साहब और उलमाए देवबंद के नुमाइंदे मौलाना नज़र मोहम्मद साहब का इसरार है, इसलिए अब उलमाए बरेली माजूर हैं। नंबर 14, हर दो फरीक में से मुकर्ररा तारीख में जो नहीं आएगा या किसी किस्म का उद्र करेगा उसको शिकस्त तस्लीम करना होगी। नंबर 15, मुनाजरे के लिए अभी 4 मौजू मुतय्यन किए गए हैं। 2 उलमाए बरेली की तरफ से तय किए गए हैं और 2 उलमाए देवबंद की तरफ से तय किए गए हैं। उलमाए बरेली के 2 मौजू ये हैं। नंबर 1, हिफ्जुल ईमान की इबारत, अगर बाज़ उलूम गैबिया मुराद हो तो इसमें इला आखिरी। नंबर 2, बराहीन कातिया का मसला इनका इम्कान किज़्ब। उलमाए देवबंद की तरफ से ये 2 मौजू हैं। नंबर 1, मौलाना अहमद रज़ा साहब बरेलवी अपने अकायद व इबारात की रोशनी में काफिर हैं। नंबर 2, मौलाना अहमद रज़ा साहब बरेलवी गुस्ताख रसूल, गुस्ताख उम्महातुल मोमिनीन, गुस्ताख सहाबा हैं। नंबर 16, मुनाजरे में हाजी मोहम्मद इकबाल साहब और हाजी जाकिर साहब दोनों फरीक की तरफ से उन्हीं की बिरादरी के ज़्यादा से ज़्यादा 10-10 अफराद रहेंगे। मुनाजरे में दोनों फरीक के उलमा की तादाद 4-4 से ज़्यादा नहीं रहेगी। उनमें से गुफ्तगू सिर्फ एक वक्त में एक आलिम ही करेगा। बगैर उज़्र माकूल कोई अपना मुनाजिर नहीं बदलेगा। उज़्र माकूल का ऐलान ज़रूरी होगा। नंबर 18, दोनों मुनाजिरीन की 15-15 मिनट की तकरीर के बाद कोई खाली वक्फा नहीं रहेगा। एक मुनाजिर की तकरीर के फौरन बाद दूसरा मुनाजिर तकरीर करेगा। नंबर 19, वक्त मुनाजरा सुबह 9 बजे से दोपहर 1 बजे तक और दोपहर 3 बजे से शाम 5 बजे तक रहेगा। दूसरी मजलिस दूसरे दिन में इन्हीं वक्तों में होगी। नंबर 20, मुनाजरे की तारीख 10, 11, 12 फरवरी 2008 मुतय्यन की गई है। अगर 3 दिन में तिश्नगी बाकी रही तो आगे की तारीखें मुनाजरे के आखिरी दिन तय कर ली जाएंगी। नंबर 21, फरीकैन का कोई मुनाजिर अगर शरअन गलती करता है तो गलती का इतराफ एलानिया करना होगा। तौबा लाजिम आए तो तौबा भी करनी होगी। नंबर 22, एक मौजू जब तक पूरा ना हो दूसरा मौजू शुरू नहीं होगा। नंबर 23, मुनाजरे की इब्तिदा कौन सा फरीक करे इसका फैसला कुरा अंदाजी से होगा। नोट, मुंदरजा बाला शराइत में कमी या ज़्यादती का हक फरीकैन में से किसी को नहीं होगा। इसके बाद दोनों फरीकैन की इसमें दस्तखत, तारीख वगैरह मौजूद है। ये शराइत मुनाजरा हैं। अब इस शराइत मुनाजरा के एतबार से अव्वलन काम तो यह है कि कुरा अंदाज़ी की जाए, लेकिन कुरा अंदाज़ी से पहले मैं मुनासिब समझता हूँ कि मजहबी दीनी जलसा तिलावत कलाम मजीद से शुरू हो। हज़रत अल्लामा कारी जोखनपुरी साहब क़िबला से मैं सग़ीर अहमद जोखनपुरी साहब क़िबला से गुजारिश करूँगा कि तिलावत कलाम मजीद से इस मुनाजरे का आगाज़ फरमाएँ। उसके पहले मैं सारे हाज़रीन से गुजारिश करूँगा कि वो अपने अपने मोबाइल्स मुकम्मल बंद कर लें। मौलाना फ़खरुद्दीन साहब, पहले ये बताइए कि मुनाजिर तय हैं, ये अलग से कोई मुनाजिर है, मैं और आप ही मुनाजरा करेंगे या आप कोई और मुनाजरा करेगा? शराइत मुनाजरा के अंदर किसी का कोई नाम मुतय्यन नहीं है जी, और आपने ये कहा है और इसमें लिखा भी है कि मैं मुनाजिर रहूँगा, और हमने अपने मुनाजिर का कोई नाम ना पहले तय किया है ना अभी किया है। हम अभी अपने मुनाजिर का ऐलान करने वाले हैं। नहीं, ये तो उस वक्त जब मेरे और आपके दरमियान बात तय हुई थी तो आपने भी ये कहा था, जब मैंने आपसे ये पूछा कि आप मुझसे किसी का नुमाइंदा बनकर बात कर रहे हैं या बहैसियत मुनाजिर बात कर रहे हैं, तो आपने मुझसे कहा था कि मैं बहैसियत मुनाजिर आपसे बात कर रहा हूँ। ये कहाँ सबूत है आपके पास? और ये कहाँ सबूत है? ये इसमें लिखा है क्या कि मैं मुनाजरा करूंगा। और ये तो आपने भी लिखा है कि अगर हमारे उलमा में से कोई ना आया तो मैं ना आए तो नहीं। ये तो हमारे और आपके दरमियान तो तय हुई थी। हाजी जाकिर साहब और हाजी इकबाल साहब दोनों मौजूद हैं कि जब मैंने आपसे ये सवाल किया था कि आप बहैसियत मुनाजिर मुझसे गुफ्तगू कर रहे हैं या किसी का नुमाइंदा बनकर आए हैं, तो आपने कहा था कि मैं बहैसियत मुनाजिर आपसे बात कर रहा हूँ। ये इसका क्या सबूत है? अगर ये होता तो इसमें मैं ये नहीं लिखता कि अगर हमारी तरफ से कोई मुनाजिर ना आए तो मैं खुद गुफ्तगू करूंगा। देखिए यहीं पर
ایک تحریر لکھی ہوئی تحریر سے صاف انکار کر رہے ہیں آپ. دیکھیے آپ کے پاس بھی تحریر موجود ہوگی, میری تحریر موجود ہے. مقررہ تاریخوں میں علماء بریلی کی طرف سے اگر کوئی مناظرہ کے لیے نہ آ سکے تو اس سلسلے میں آپ کو بتاؤں کہ ویڈیو کو ہم ناجائز سمجھتے ہیں, لیکن آپ نے اس پر اصرار کیا, حاجی ذاکر صاحب نے اصرار کیا کہ ویڈیو ضرور رہے گا ورنہ میں مناظرہ نہیں کروں گا. تو میں نے کہا ٹھیک ہے, اگر ایسی بات ہے تو ہم کفر و ایمان کے سلسلے میں اس چیز کو برداشت کر لیں گے. آپ نے کہا آپ تو برداشت کر لیں گے, لیکن آپ کے علماء کا کیا, وہ تیار ہوں گے کہ نہیں؟ میں نے کہا وہ تیار نہ ہوئے تو میں ہوں موجود. نہیں, اس میں تو میں نے صرف اتنا لکھا ہے کہ مناظرے کے لیے ویڈیو سی ڈی کا بنانا وقت اور حالات کے اعتبار سے ضروری ہے. بغیر ویڈیو سی ڈی کے میں مناظرہ نہیں کروں گا. میں نہیں کروں گا, خود نہیں کروں گا, صاف لکھا اس کے اندر. جی, تو آپ نہیں کریں گے. آپ اور میرے درمیان بات ہو رہی تھی نا, میرے اور آپ کے درمیان بات ہو رہی تھی نا. شرائط طے ہوئے آپ کے اور میرے اور آپ کے درمیان شرائط طے ہوئے, میرے اور آپ کے درمیان مناظرے کی باتیں طے ہوئی ہیں. کہاں ہے تحریر ہے؟ بتائیے آپ شرائط پر چلیے. میرے اور آپ کے درمیان شرائط مناظرہ سے مت ہٹیے, رائے فرار مت اختیار کیجیے, یہ ہے نا الجھائیے مت. درمیان آج بتاریخ 17 شعبان المعظم 1428 مطابق متکلم کا صیغہ ہے میں مناظرہ نہیں کروں گا. حاجی محمد اقبال صاحب اور حاجی محمد ذاکر صاحب کی موجودگی میں بمقام حاجی محلہ حاجی منزل میں مولانا نظر محمد قاسم مظفر نگری اور مولانا فخر الدین احمد القادری المصباحی ناگپوری کے درمیان مناظرے کے لیے مندرجہ ذیل شرائط طے کیے گئے. جی, تو شرائط تو وہی طے کرے گا جو مناظرہ کرے گا. ایسا کہاں لکھا ہے؟ جی نہیں, یہ ضروری کیوں نہیں ہے؟ میرے اور آپ کے درمیان شرائط مناظرہ طے ہوئے ہیں تو میں اور آپ کریں گے. جو آپ دوسرے کو بولنے کا وہ نہیں ہے. میں اور آپ ہی پہلوان ہیں دونوں, جب میں اور آپ اکھاڑے میں آئے دوسروں کو کیوں وہ کر رہے ہیں؟ اگر آپ کی طرف سے دوسرا مناظر ہوگا تو ہماری طرف سے بھی دوسرا ہوگا. ہم نے بھی آپ پر کوئی پابندی تو نہیں لگائی. آپ اگر خود میں کروں گا کہہ کر مناظرہ نہیں کرنا چاہتے ہیں اور ہمارے علماء کے مقابلے میں اپنی قوت و طاقت کو آپ کم سمجھ رہے ہیں, نہیں ایسا نہیں ہے, سے بڑھ کر کوئی مناظر لے آئیے, ہماری اجازت ہے. ایسا نہیں ہے ہم اپنے سے کم سمجھ رہے ہیں جس طریقے سے آپ کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے ہم اپنے سے آپ کم سمجھ رہے ہیں. میرے اور آپ کے درمیان شرائط مناظرہ طے ہوئی ہے تو میں اور آپ ہی کریں گے. جی ہاں بولیے مائک. نہیں, ایک اور شرائط کی خلاف ورزی ہے. میرے اور آپ کے درمیان شرائط مناظرہ طے ہوئے کہ 4 عالم رہیں گے. ثابت کیجئے, شرائط مناظرہ سے ثابت کیجئے. میرے اور 4 عالم رہیں گے. 4 عالم رہیں گے. آپ کے اسٹیج پر 4 بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے علاوہ. ہاں آپ کے یہاں پر بھی ہیں. ہم نے بعد میں بلوایا ہے, جب انہوں نے ہمیں آ کر بتایا. ایک وہ کھڑے ہوئے ہیں. حاجی ذاکر صاحب بتائیے بات ہوئی تھی کہ نہیں پہلے؟ ابھی بات ہوئی نا, تو وہ 5ویں وہ ہو گئے ہیں. ابھی بات ہوئی تھی, وہ 5ویں ہو گئے, آپ 6ٹھے ہو گئے ہیں. جی نہیں صاحب, جی ان کی وہ کتاب دینے والا ایک طالب علم ہے 10 کے اندر ہے. وہ بھی کتاب دینے والے ایک طالب علم ہے. ہاں تو آپ چاہیں تو ان کو باہر کر دیجئے. 5 ہی ہوئے ابھی, اب آپ کو ملا کے 5 ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, ادھر 5 ہے, ادھر 5 رہیں گے, ان کو باہر کر دیجئے. ٹھیک ہے باہر کر دیں. کتاب نکالنا ہے, آپ ایک اور بڑھا لیجئے. نہیں, یوں تو بڑھتے رہیں گے, تعداد بڑھتی رہے گی. بس ایک کتاب دکھانے کے لیے ایک بڑھا لیجئے. اگر شرائط مناظرہ کو دیکھا جائے تو ہماری طرف سے چاہے جو مناظر ہے اس میں شرائط میں کوئی بات طے نہیں. ایسا نہیں ہے. طرف سے یہ طے ہو چکا ہے کہ میں ہی مناظر رہوں گا. نہیں, یہ کوئی طے نہیں ہوا. میرے اور آپ کے درمیان جو بات طے ہوئی ہے وہ سی ڈی فلم کی بات تھی. سی ڈی فلم کے تعلق سے آئی ہے نا وہ بات, تو وہ بن رہی ہے اس لیے انہیں کرنا چاہیے. طے ہو گیا ان کا مناظر ہونا. ہاں نہیں کروں گا, سی ڈی نہیں بنے گی تو میں نہیں. سی ڈی فلم کی بات تھی, وہ سی ڈی فلم. آپ بات کو الجھا رہے ہیں, طول دینا چاہتے ہیں, آپ راہ فرار اختیار کر رہے ہیں. جی نہیں صاحب, راہ فرار تو پہلے آپ نے اختیار کی ہے. اس میں صراحت ہو گئی کہ اگر سی ڈی نہیں بنے گی تو میں مناظرہ نہیں کروں گا, لیکن آپ پہلے ان 5ویں کو ہٹائیے. مناظرہ کرنا ان کو لازم ہے. آپ پہلے 5ویں کو ہٹائیے. میں سامعین میں جیسے 9 ہیں تو سامعین میں مجھے شمار کر لیجئے. ہوگا نا؟ نہیں, آپ تو سامعین میں نہیں رہیں گے, آپ تو ان میں رہیں گے.
देखिए जाकिर साहब, ये जो है ना, ये तो फैसला इन मुनाजरा कमेटी वालों के ऊपर है। ये लोग अभी शामीन में मेरा पहले नाम लिख चुके हैं, आपस में एक दूसरे से तबादला ख्याल कर चुके हैं और इन लोगों की बातचीत आपस में हो चुकी है। अब अगर ये लोग कहते हैं कि नहीं मुझे शामीन में नहीं रखना है तो वो बाहर हो जाएंगे। नहीं, ये तो आपको पहले खुद सोचना चाहिए कि जब मैं शराइत मुनाजरा तय कर रहा हूं, मैं बहैसियत मुनाजिर हूं, तो मैं सामीन में कैसे रहूंगा? जी नहीं साहब, मुनाजिर बहैसियत मुनाजिर का लफ्ज इसके अंदर कहीं नहीं है कि मैं बहैसियत मुनाजिर फिर आप फिर शराइत किस तय कर रहे थे आप? उलाइका सादाती फजिना बिमिस्लिहिम इदा जमाअतना या जरीरुल मुजामिउ। हमारे उलमा इकराम की मुकद्दस शान और अजमत को देखकर आप इस तरह की बातें कर रहे हैं। अब आप हमारे उलमा की शान को देखकर राह फिरार इख्तियार करना चाहते हैं, आप मुनाजरे को तूल देना चाहते हैं। जनाब आप ये साबित कीजिए कि इसमें कहाँ लिखा है कि मैं मुनाजरा करूंगा। मैंने वीडियो सीडी के तहत लिखा है कि मैं मुनाजरा नहीं करूंगा, चूंकि शराइत मुनाजरा मेरे और आपके दरमियान तय हुई है। आप नहीं करना चाह रहे, अपना मुनाजिर बदल रहे हैं। मैं करना चाह रहा हूं कि आप मैदान में आइए, मैं और आप दोनों मुनाजरा करेंगे। ये दीगर उलमा जो है आपके मुआविन और मददगार रहेंगे। हमारे उलमा मुनाजरा नहीं करेंगे अगर वीडियो सीडी नहीं बनेगी तो? जी आप ये फरमाते कोई जाती मामला है, हमारे उलमा मुनाजरा नहीं करेंगे। मामला है, अगर मिल्लत का मामला है तो नहीं। आप हजरात को तो बोलने का वो नहीं है, इन बात इनके और मेरे दरमियान हो रही है। आप जो मशवरा देना चाहते हैं इनको दीजिए। अभी मुनाजरा शुरू नहीं हुआ है जी, अभी मुनाजरा शुरू नहीं हुआ। आप जो मशवरा देना चाहते हैं इनको दीजिए। आप जो मशवरा देना चाहते हैं इनको दीजिए। ये कोई आप का अभी तो तिलावत मुनाजरा शुरू करने के लिए तिलावत का मैंने कहा, तिलावत अभी हुई नहीं। हाँ अभी शुरू होगा तब होगी। आप हाजी जाकिर साहब हैं, हाजी जाकिर साहब, एक मिनट मेरी बात सुनिए। देखिए इसमें ये लिखा हुआ है कि अगर वीडियो कैसेट नहीं बनी तो मैं मुनाजरा नहीं करूंगा। इसमें ये नहीं लिखा है कि हमारे उलमा मुनाजरा नहीं करेंगे। तो जब ये वीडियो सीडी बन रही है तो इनका नाम मुनाजिर की हैसियत से मुअय्यन हो गया। अब इसमें कोई तब्दीली करने का इनको कोई हक नहीं है। ये तो आप जबरदस्ती खींच के ले जा रहे हैं। नहीं, अगर आप करना चाहें। अच्छा, दूसरी बात यह है कि मौलाना फखरुद्दीन साहब ने ये लिखा है उसमें कि अगर उलमाए बरेली मुअय्यना तारीखों पर मुनाजरे के लिए नहीं आए तो मैं मुनाजरा करूंगा, और आ गए तो अब हम मुंतखब कर लेंगे किसी को भी। सीडी के ताल्लुक से बात थी जी, बात ये थी कि सीडी फिल्म बनाना जरूरी समझते मान इस ताल्लुक से ये बात। हाँ ठीक है। सीडी के ताल्लुक से ये बात कि सीडी अगर नहीं बनी सीडी तो आगे क्या अल्फाज है? नहीं बनी तो मैं मुनाजरा नहीं करूंगा। आगे अल्फाज क्या? मुनाजरा ही नहीं होगा। नहीं ये नहीं है, इसमें ये नहीं है। पूरा देखिए शराइत मुनाजरा लिखी पड़ी चीज है। हमने जो शराइत बैठ के तय किए हैं ये इसमें हमारे जहन में ये बात नहीं थी। अब आपने के जहन में क्या थी क्या नहीं थी हम उसको नहीं जानते हैं, हम जो लिखा हुआ है वो जानते हैं। अच्छा ठीक है, इसके अंदर एक बात और शराइत के अंदर लिखी हुई है क्या कि एक वक्त में एक ही मुनाजिर होगा। हाँ बिल्कुल सही, एक वक्त में एक ही मुनाजिर शुरू होगा, एक ही बोलेगा, एक ही बोलेगा। अब इसमें यह कहीं भी शराइत में तय नहीं है कि मुनाजिर जो होगा वो एक ही होगा और हर दिन वही करेगा। हर दिन की भी अलग शराइत इसके अंदर नहीं, लेकिन एक होगा वही बोलेगा, ये तो है। आज एक हो सकता है, कल दूसरा भी मुनाजिर ठीक है, हाँ हाँ कल तीसरा भी हो सकता है, कल की बात हो जाएगी, वो बात ठीक है। लेकिन अभी तो ये मुअय्यन है कि चाहते हैं कि नजर मोहम्मद साहब करें। हाँ ठीक है, ये कर लें। नहीं, अभी तो आज जब ये तय है तो मेरे और मौलाना फखरुद्दीन साहब ही के दरमियान होगा। कल जो है वो अगर बदलना चाहेंगे तो वही बदल लेंगे, हम भी बदल लेंगे। कीजिए कि मौलाना फखरुद्दीन ने ये लिखा है कि मुनाजरा मैं ही ये मुझसे मेरा इनसे सवाल ये है, मुझसे हुआ नहीं। नहीं आप जो है आप हजरात से मैं बात नहीं कर रहा हूँ, आप हजरात से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मौलाना फखरुद्दीन साहब से बात कर रहा हूँ कि मौलाना फखरुद्दीन साहब मुझसे किस हैसियत से बात कर रहे थे। यहाँ पर उन्होंने जो लिखा है वो लिखा मैंने इनसे बार बार ये सवाल किया, मैं इनसे बार बार यही सवाल कर शराइत मुनाजरा तय करने वाले की हैसियत से बात कर रहा था मैं। बिल्कुल नहीं, आप एक गलत बात बोल रहे हैं, पहले उसको अपनी बात को साबित कीजिए। मुनाजरा करना क्या है? आपके जितने स्टेज पर बैठे हैं अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर अशरफुल उलमा का ये गुलाम हर एक से मुनाजरा करने के लिए तैयार रहेगा। आप बिल्कुल चैलेंज कर रहे हैं, आप चैलेंज करता हूं मैं, ये मुझे आपका चैलेंज मंजूर है। आइए मुझे पहले साबित कीजिए आप। नहीं, अभी आपने चैलेंज दिया है ना, मुझे आपका चैलेंज मंजूर है। आइए, चैलेंज शर्त पर किया था मैंने। नहीं वो आप जो चैलेंज दे रहे हैं मुझे आपका चैलेंज मंजूर है। चैलेंज मैंने शर्त पर किया था। नहीं आप जो चैलेंज दे रहे हैं मैंने शर्त लगाई थी, मंजूर है। पहले साबित कीजिए आप
कि मैं ही मुनाजरा करूंगा, ये शराइत मुनाजरा में है। आपने उस वक्त शराइत मुनाजरा से भाग रहे हैं, ये कहा था, आप भाग रहे हैं, खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। आप भाग नहीं, आप भाग रहे हैं। आप ये आपका पहला फरार है। आपसे मैं आपसे बात नहीं कर रहा हूं। ये मौलाना फखरुद्दीन साहब का फरार है कि वो अपने आप को सामीन में शुमार कर रहे हैं। मैं तैयार हूँ। ये शर्त के खिलाफ बिल्कुल नहीं बोल रहे हैं मौलाना। नहीं, शर्त के खिलाफ बोल रहे हैं। बताइए, आप साबित कीजिए। दिखाइए आप शर्त। अभी चैलेंज किया इन्होंने, सबके सामने चैलेंज किया इन्होंने। चैलेंज किया। आपको इतना नहीं समझता कि शर्त क्या होता है, मशरूत क्या होता है? मैंने शर्त के साथ चैलेंज किया है। आप मुनाजरे के लिए आए हैं तो पहले शराइत आपने तय किए हैं, किस धुन में से तय किए हैं? बगैर शर्त मैं मुनाजरा करने के लिए मैंने आपसे बार बार यही सवाल करता रहा। चैलेंज किया है, मैं आपसे बार बार साबित करो। आप तो मैंने शर्त के साथ चैलेंज किया है कि आप साबित करो पहले। जो लिखा मैं तो तैयार हूँ। इस बहस को तूल देने की कोई जरूरत नहीं। खोल दो। तो मौलाना फखरुद्दीन साहब क्यों भाग रहे हैं? पहले आप साबित कर दीजिए, आप साबित करने से क्यों भाग रहे हैं? साबित करने से क्यों भाग रहे हैं आप? शर्त की रोशनी में आप मुनाजिर नहीं है, आप साबित कीजिए। मैं मुनाजिर हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह जितने आपके उलमा है सबसे मुनाजरा करने के लिए तैयार हूँ। सबसे आप करिएगा, लेकिन पहले तो आप शराइत से साबित तो कीजिए। तैयार हो जाइए। जो शराइत है आपके सामने लिखे हुए, आप इसीलिए मैंने बात पहले कर रहे थे। बताया। आप किस हैसियत से बात कर रहे शराइत थे? मुनाजरा तय करने वाले की हैसियत से। बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं, आप सबको कह रहे हैं। मौलाना, बार आप फोन मत कर रहे बोलिए। थे। क्यों नहीं बोलेंगे? आप मत बोलिए, क्यों नहीं बोलेंगे? मेरे और इनके दरमियान बात हो क्यों रही नहीं बोलेंगे? है। आप मत बोलिए। आप गलत बात बोल रहे हैं। नहीं, ये आपका जाती मामला नहीं है, ये मजहब का ये मामला मजहब है। का मामला है। ये आपका जाती नहीं है ना, मजहब मिल्लत सबके लिए है। आप तैयार हो जाइए काय के लिए? पहले मुनाजरे आप के लिए। साबित कीजिए, कोई भी लिया होगा। पहले साबित कीजिए। आपने एक दावा किया है यहाँ पर, और हर मुनाजिर पर जरूरी है कि अपना दावा साबित करे। आपने ये अभी दावा किया है, उसको रिपीट करके देखो। मैं करूंगा, बातिल से दबने वाले हैं आसमान नहीं हम। ये सिर्फ जबानी जमा खर्चे हैं। आइए मैं और आप मुनाजरा करते हैं। आइए मैं और आप मुनाजरा करते पहले हैं। साबित आप कीजिए। भागे क्यों हैं? आप राह फिरार इख्तियार क्यों कर रहे हैं? नाम आएगा साहब। देखो, बिना वजह की जिद कर रहे हैं और दावे के साथ जिद कर रहे हैं। अगर बगैर दावे के बोलते तो मैं मुनाजरे के लिए तैयार था, आपके सामने तैयार हूं। अरे मैदान में आए हुए हैं, मुनाजरे के लिए मैदान में आना नहीं है, आए हुए हैं। हम तैयार हैं। हम मैदान में आए, आपसे पहले आए, आधा घंटा पहले मैदान। देखो, शोर मचाने से, जोर से बोलने से कोई हासिल नहीं है। ठीक है मौलाना फखरुद्दीन साहब, आप अपने मुनाजिर का ऐलान कीजिए। ये बात अब तय हो गई कि आपने दावा अपना साबित नहीं किया। हमने अपना दावा साबित कर दिया है। कहाँ साबित किया? साबित है। आपने अभी दावा किया, रिपीट करके देख लो कि मुझे ही मुनाजिर की हैसियत से इसमें है, शराइत में है। अच्छा ठीक है, तस्लीम कर लिया। अच्छा ठीक है, सिलसिले में तो तिलावत से पहले जाकिर भाई, पहले मुनाजिर आप तय कर लीजिए। आज तय हो जाए कि आज कोई मुनाजिर आज ये करना है मुनाजरा, कल दूसरे भी कर सकते हैं। कर सकते वो अलग बात है, कर सकते हैं, वो अलग। हमारी तरफ से कोई ये नहीं। हमारी तरफ से कोई हमारी तरफ से पाबंदी नहीं है, पाबंदी ले, ये तो आ रहा है ना, इसमें तहरीर की जरूरत नहीं, अभी तो आ रहा है सब इसमें। हाँ हाँ हाँ, अभी मुनाजरा मुनक़िद करने वाले इंतज़ामिया में से जो लोग हैं, उन लोगों की आपस में ये बात तय हो गई है कि कोई फरीक चाहे तो दूसरे मौके पर एक मजलिस के बाद दूसरी मजलिस या तीसरी मजलिस में अपना मुनाजिर बदल सकता है। यानी जोहर के बाद भी 2 बजे दिन के नहीं, नहीं, दिन के एतबार से भी, मजलिस के एतबार से भी। कोई लिखने की वो जोहर के बाद दूसरी मजलिस होगी ना। इसमें लिखा हुआ है तो वो कोई दूसरे माकूल पेश करेगा मुनाजिर के एतबार से, उसकी वजह से दूसरा मुनाजिर तय कर लिया जाएगा। मजलिस भी हो, मजलिस के एतबार से कर लो। अगर मुनाजिर आएगा तो आपने वो पेश करेगा। हाँ, उज़्र माकूल पेश करेगा। तो अब ये बात तय हो गई कि उज़्र माकूल ना भी पेश करे। जिन लोगों ने शराइत तय किए थे वो दोनों उन शराइत को बदलने के लिए अपनी रजा से तैयार हैं। मौलाना नजर साहब जी ये फरमा रहे हैं जी कि मुनाजिर चाहे तो बदल सकते हैं जी, और इसमें लिखा है कि उज़्र माकूल बताना पड़ेगा जी। तो अब बगैर उज़्र माकूल बताए भी मुनाजिर बदल सकता है। आपको भी इख्तियार होगा, हमें भी इख्तियार होगा। आप अपने मुनाजिर बदल सकते हैं, हम अपना मुनाजिर बदल ठीक सकते है, हैं। जरूर होगा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। उससे नहीं, शराइत तय की हम लोगों ने,
اور اب دونوں اس بات پر تیار ہیں. اگر دونوں میں سے ایک تیار نہ ہوتا تو یہ شرائط ہی پر ہوتا. جی ابھی دونوں تیار ہیں اپنی رضا کے ساتھ میں, تو ہم بات کو آگے بڑھانے کے لیے اس بات کو آگے بڑھا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, مگر اس میں تو آپ لوگوں نے لکھا ہے, اس کی خلاف ورزی مت کیجیے آپ. یہ اس میں لکھا ہوا ہے خلاف ورزی کرنے کا کہ مندرجہ بالا میں کمی یا زیادتی کا حق فریقین میں سے کسی کو نہیں ہوگا. یہ لکھ دیا آپ لوگ. فریقین کو بھی نہیں ہوگا. دو اصول کی خلاف ورزی ہو رہی ہے حضرت فرما رہے ہیں. اس لیے نہیں ہو سکتا, یہ تبدیلی نہیں ہوگی اس کی. مطلب آج جو کر رہے ہیں جی وہ کل بھی وہی کریں گے. بالکل اور اگر بدلیں گے بدلیں گے تو عذر معقول پیش کریں گے. یہ اس میں لکھا ہاں بھائی, عذر یہ ہے کہ ان کو کوئی جانا ہے, ٹرین ہے ان کی. مطلب یہ آ رہا ہے کہ نظر محمد صاحب کے علاوہ کوئی مناظر نہیں کرے گا. نہیں, نہیں نہیں یہ سب کس بات سے بول رہے ہیں آپ؟ اکیلا مناظرہ کروں گا. یہ بھی تو سمجھنے ابھی ہم تو ابھی یہ طے کر سکتے ہیں. چلیے کر لیجیے. اتنا مان بھئی آپ اگر یہ دیکھو ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے یہ بات کی ہوئی کہ اپن دن کے اعتبار سے مناظر چینج کر سکتے ہیں. ہاں, ابھی یہ اپنے درمیان ہوا ہے, بیٹھنے والوں کے درمیان ہوا, لیکن علماء کرام ہماری رہنمائی فرمانے والے ہیں. ہمارے علماء کہتے ہیں کہ جو شرائط لکھے ہوئے ہیں اس کے اندر اسی پر رکھو, شرائط کو بلا وجہ تبدیل مت کرو. اب میں یہ کہہ رہا ہوں وہ ابھی جو مناظر طے ہوں گے, ابھی جو مناظر طے ہوں گے, ہاں آپ کے علماء جو یہ چاہ رہے ہیں کہ تینوں دن وہی مناظرہ کریں گے, جی, ایسا چاہ رہے ہیں. دیکھیے ہمارا مناظر جو بھی ابھی طے ہوا, اگر وہ مناظر ہم اگر تبدیل کرنا چاہیں گے اپنے مناظر کو تو عذر بتائیں گے. عذر معقول بتانا پڑے گا. اور آپ بھی اگر وہ اگر چینج کریں تبدیل گے ہوں گے, نظر محمد صاحب تبدیل ہوں گے تو عذر معقول بتائیں گے. یہ اس میں لکھا ہوا ہے. جی وہی بات ہے. اس میں کیا حرج ہے؟ نہیں سنیے, نہیں, اور بڑی ہمارے اور آپ کے درمیان جو شرائط مناظرہ طے ہوئے, یہ ہے کہ فریقین کو اس تحریر کے لکھنے کے ابھی بعد مناظرہ طے نہیں شروع نہیں ہوا نا, تو مناظرے سے پہلے دونوں فریق یہ طے کر رہے ہیں کہ دونوں فریق کو تبدیل کرنے کا حق نہیں ہے. یہ آپ ہی لوگوں نے طے کیا ہے نا, بڑی سنجیدگی. اب اگر ہم تبدیل کر رہے ہیں تو اس شرائط مناظرہ کی خلاف ورزی ہوگی یا عین ہوگا؟ نہیں, آپ بتائیے خلاف ورزی ہے کہ نہیں؟ شرائط کے تو خلاف ہو رہا ہے. خلاف ہو رہا ہے نا, یہ تو اقرار ہے کہ شرائط کے یہ خلاف کیا جا رہا ہے. مطلب یہ صرف ایک وقت نہیں, یہ شرط جو ہے آپ ان کو غلط سمجھا رہے ہیں. ایک منٹ بھائی ذاکر, یہ آپ صحیح سمجھا دیجئے, آپ صحیح سمجھا دیجئے. جب یہ شرط جو ہے منسوخ کر کے دوسری شرط منسوخ کرنے کا حق ہی نہیں ہے, لکھ دیا آپ نے. کس کو؟ فریقین کو. وہی فریقین ہی تو کر رہے ہیں. ان کو حق نہیں ہے. تو حق کیوں ہی نہیں ہے؟ نہیں ہے, حق تو حق کو ظاہر نہیں, فریقین ہے جی. اور آپ دکھائیے کہاں لکھا ہے. کیا نہیں کر سکتے, کہاں لکھا یہ ہے؟ لکھا, اگر لکھا ہے فریقین میں سے کوئی ایک نہیں کر سکتا, دونوں تو کر سکتے ہیں. فریقین میں سے فریقین یہ دو ہیں. مندرجہ بالا میں کمی یا زیادتی کا حق فریقین میں سے کسی کو نہیں ہوگا. کسی ایک کو ہی تو ہے, ایک نہیں ہے اس میں لفظ, جی کسی کو نہیں ہوگا. کیا مطلب ہے اس کا؟ دونوں فریقوں میں سے کسی کو نہیں, یہ تو آپ غلط بدلنا بیان سے چاہے کام لے رہے ہیں. بدل سکتے ہیں, تو پھر میں مولانا فخر الدین صاحب کریں گے, چونکہ شرائط تو میں نے انہوں نے طے کیے ہیں. جو طے کیے ہیں ہم بھی اس کے پابند ہیں. جو آپ نے طے کیے ہیں آپ جی بھی پابند رہیے. جی, جو میں نے شرائط طے کیے ہیں میں بھی پابند ہوں, اور جو مولانا فخر الدین صاحب نے شرائط طے کیے ہیں مولانا فخر الدین صاحب کو بھی اس کا پابند کیا جائے. ہاں پابند ہیں. جی, مولانا فخر الدین صاحب اور میرے ہی درمیان جو ہے شرائط طے ہوئے ہیں, یہ اور میں ہی مناظرہ کریں گے. مولانا فخر الدین صاحب جی, یہ کہاں لکھا ہے شرائط نامے میں؟ جی, چونکہ ہمارے مابین ہی تو آپ شرائط اس کا طے جواب ہوئے ہیں. دیجیے, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہاں لکھا ہے؟ کیا جی, یہ تو شروع میں ہی لکھا ہے, سب سے پہلے یہی اس میں لکھا ہوا ہے مقررہ تاریخوں میں علماء بریلی کی طرف سے اگر کوئی مناظرہ کے لیے نہ آ سکے شروع میں پڑھیے تو میں خود مناظرے کے لیے تیار ہوں گا. آج بتاریخ انشاءاللہ. شعبان المعظم, یہاں سے پڑھیے. وہ تو طے کرنے والے ہیں, مگر کیا طے کیا ہے اس میں لکھا؟ مولوی نظر محمد صاحب ایک بات کا مجھے جواب دیجئے. یہ جو آخر میں آپ نے لکھا ہے کیا جی, حاجی ذاکر صاحب ایک منٹ دیکھیے اب بحث کو طول دینے کی ضرورت نہیں ہے. جی, شرائط مناظرے میں یہ حق ہے کہ مناظر تبدیل کیا جا سکتا ہے, لیکن اس میں یہ ہے کہ عذر معقول پر. لہٰذا اگر کوئی فریق اپنا مناظر تبدیل کرنا چاہتا ہے تو وہ تبدیل کر لے, عذر معقول پیش کر دے. کوئی اس میں ایسی بات نہیں ہے کہ اس کو طول دیا دونوں یہ تو فریقین کی رضامندی سے ہو رہا ہے کہ کوئی بھی اپنا مناظر جو ہے تبدیل کر سکتا ہے.
उसमें यह भी है कि उज़्र माकूल पर तब्दील कर सकता है, तो उज़्र माकूल ही तो होगा, तब्दील करने की नौबत। मुनाजरा शुरू नहीं हुआ, उससे पहले ये शर्त बढ़ रही है, तो आप इस पर क्यों अड़ गए हैं? नहीं तो शराइत मेरे और मौलाना फखरुद्दीन साहब के दरमियान तय हुई है। देखिए, शराइत इसलिए लिखे जा रहे हैं कि अव्वल में भी वो काम दे, आखिर में भी काम दे, वस्त में भी काम दे। ऐसा नहीं है कि मुनाजरे के लिए बैठे तो फिर नए शराइत उसमें ऐड किए जाएं और किए जाएं। जो आपने लिखा है वो लिखे ही पर अमल करना होगा। आपने तो बहुत सी गुफ्तगू उस वक्त शराइत तय करने में हुई, क्या सब पर अमल किया जाएगा? अगर इसलिए है तो मुनाजरा एक दिन एक महीना भी ख़त्म नहीं होगा। आप शराइत मेरे और मौलाना फखरुद्दीन साहब के दरमियान तय हुए हैं। हाँ, तो शराइत तय करना मेरे उनके दरमियान तय हुए हैं। कितने लोग वो हैं कि शराइत तय करते हैं और शराइत तय करने में मुनाजिर को भी तय करते हैं। यहाँ आपने अपनी शख्सियत को यहाँ मुतय्यन कर दिया है और मौलाना फखरुद्दीन साहब ने कहा अगर हमारे उलमा नहीं आएंगे, खुल्लम खुल्ला है, उर्दू की इबारत है, ना अरबी है, मौलाना फखरुद्दीन साहब ने उस वक्त ये बात कही थी। हाजी इकबाल साहब यहाँ मौजूद हैं, हाजी जाकिर साहब मौजूद हैं, ये दोनों हजरात यहाँ मौजूद हैं कि हमारे उलमा वीडियो सीडी पर तैयार नहीं। अस्सलामु अलैकुम मुहतरम हजरात, पहली चीज़ तो ये इल्म में भी है सबके और दोबारा याद दहानी करा रहा हूँ, मुनाजरा कौन करेगा इस पर गुफ्तगू हो रही है। ये मुनाजरा जब शुरू होने से पहले फ़ाइनल हो जाएगा, उस पर अमल किया जाएगा। पहली गुजारिश ये है कि एक आदमी से दो दो चार चार आदमी गुफ्तगू करें, ये कौन सा तरीक़ा है? कभी वो साहब बोल रहे हैं, कभी वो बोल रहे हैं, कभी वो बोल रहे हैं। या तो आप मुतकल्लिम मुनाजरे से पहले मुतय्यन कर लीजिए, या कम से कम सलीक़े से गुफ्तगू कीजिए। एक आदमी से एक ही गुफ्तगू करे, बाकी हजरात उसकी मदद करें, न ये कि खुद माइक पर बोलना शुरू कर दें। अगर इस तरह से चारों आदमी बैक वक्त दोनों तरफ से बोलेंगे तो बात उलझेगी या कोई नतीजा निकलेगा इसका? हम बात को बेउसूली है, यह आपकी तरफ से कतअन बेउसूली है। आप या तो अपना पहले मुतकल्लिम, जब तक मुनाजिरा तय नहीं होता है, शराइत पर बात फाइनल नहीं होती, उससे पहले एक मुतय्यन कीजिए मुतकल्लिम और अपनी इस गलती का एतराफ़ कीजिए कि हम चारों ने बोल बोल कर ये गुफ्तगू के आदाब के खिलाफ किया है। पहले इस बात को अपने वापस लीजिए। गलती करके सराहतन गलती कर रहे हैं और उस पर अड़े हुए भी हैं। ये गलती तो आप मुतालबा करके खुद भी कर रहे हैं जी। मैंने तो आप खुद भी कर रहे हैं ये गलती। बर्दाश्त करने के बाद ये गुनाह है। आप तो शुरू ही से बोल रहे थे, मौलाना तो बिल्कुल आखिर में बोले हैं। आप तो पांचों उस वक्त से बोल रहे थे। ये आखिर वाली गलती है आपकी जी। आपकी गलती पर मुतनब्बह किया है। आप और मैं बात करूंगा जी, मैं और आप बात करेंगे जी। किस हैसियत से बात करेंगे जी? आपकी हैसियत मुतकल्लिम, बहैसियत मुतकल्लिम। तो आप इसी को तो मुतालबा किया जा रहा है कि पहले एक मुतकल्लिम। आपने कर लिया मुतालबा, हम अब आपका मुतालबा पूरा कर रहे रहे हैं। नाम क्या है? आप अपने नाम का ऐलान। जो गलती कर रहे हैं इसकी पहले आप मौलाना ताहिर साहब आप तौबा कीजिए। जी नहीं, उनको करना चाहिए। वो जो पांच आदमी आप पांचों बोल रहे थे, मौलाना फखरुद्दीन साहब वो बोल रहे थे जी। सब क्यों नहीं नहीं दोनों बोल रहे हैं। नहीं नहीं, ई गुनाहेस्त के दर शहर शुमा नीस कुनंद। जिस गलती पर आप हमें मुतनब्बे करना चाहते हैं वही गलती आपने कर ली। अब मौलाना मौलवी नज़्म मोहम्मद साहब, मैं आपकी गुफ्तगू करूंगा। आप अभी मुनाजरा शुरू नहीं हुआ, आप मुतकल्लिम हैं, मुनाजिर हैं जी। मुतकल्लिम मुनाजिर तो नहीं है ना, अभी हमारा मुनाजिर इधर से मैं मुतकल्लिम हूँ जी। आप बोलिए, आप फरमाइए क्या फरमा रहे हैं। इसमें ये चूंकि लिखा है मौलाना फखरुद्दीन साहब ने आखिर में मुकर्ररा तारीखों में उलमाए बरेली की तरफ से अगर कोई मुनाजरे के लिए ना आ सके तो मैं खुद मुनाजरे के लिए तैयार रहूंगा। तो ये क्या उज़्र है इनके साथ? जी, उज़्र की इसमें कोई सराहत नहीं। उज़्र नहीं है जी नहीं। तो मालूम हुआ कि बिला उज़्र भी बदला जाएगा। बदलने का कोई सवाल नहीं। तब्दीली जब होती जब पहले ये मुअय्यन होते। ये मुतय्यन है इसलिए कि शराइत इन्होंने तय किए हैं, आने वाले से कोई शराइत तय नहीं हुई करने वाले हैं। शराइत तय करने में ये मुतय्यन है। शराइत तय करने की अहलियत इनमें है, मुनाजरा करने की नहीं है। ये इससे कोई ताल्लुक नहीं। इसका
ताल्लुक नहीं है शराइत तो करने वो की क्यों हट रहे हैं मैदान मुनाजरे से? की लियाकत, ये उसकी कोई वजह होनी चाहिए, वो क्यों हट रहे हैं? मुनाजरा तय करने वो आए, हट नहीं वो मौजूद मौजूद है। हैं। देखिए, शराइत इन्होंने तय की, शराइत उन्होंने भी तय की, शराइत तय करने में दोनों बराबर। उसके बाद आपने ये शर्त लगाई कि वीडियो कैमरा लगेगा, अगर वीडियो कैमरा नहीं होगा तो मैं मुनाजरा नहीं करूंगा। तो मौलाना फखरुद्दीन साहब ने ये कहा, आपने ये भी अभी बताया था कि उलमाए बरेली आएंगे, वीडियो कैमरा लगेगा या नहीं आएंगे मुनाजरे के लिए। तो मौलाना फखरुद्दीन साहब ने ये कहा कि चूंकि हमारे यहाँ ये जायज़ नहीं है, अगर हमारे उलमाए बरेली इस शर्त की वजह से नहीं भी आएंगे तो मैं खुद मुनाजरा करूंगा। अब चूंकि उलमाए बरेली आ चुके मैदान मुनाजरा में, इसलिए मौलाना फखरुद्दीन साहब मुनाजरा नहीं करेंगे। ठीक, तो अपने मुनाजिर का आप मुतय्यन तो कीजिएगा ना कि हम कौन सा मुनाजिर मुअय्यन करेंगे, ये ठीक है, ये ठीक है। मुतय्यन कर दीजिए, तूल न कीजिए, जो करने का काम है वो कीजिए। इसमें ये ऐसा भी कहीं शराइत में नहीं लिखा है कि बरेली उलमा अगर आ जाएंगे तो नजर मोहम्मद, ऐसा कहीं नहीं लिखा कि मैं ही वो लिखने की जरूरत ही नहीं है। अरे भाई, उसमें तो इसमें जो है सिर्फ सीडी फिल्म के ताल्लुक जाकिर साहब देखिए, तो अपन इसमें नहीं ले। आपकी क्या बात हुई है वहां पर, हम नहीं थे, नहीं हम नहीं थे, लेकिन सुन ली, हम क्यों पूछे, हमारे पास ये तहरीर आप ही की दी हुई है, इसलिए हम इस तहरीर के पाबंद हैं, वो भी इस तहरीर के पाबंद रहेंगे। हमने ये मुनाजिर जो शराइत तय की है, इसके अंदर ये बात हमने कहीं नहीं लिखी है कि हमारी तरफ से ये मुनाजिर मुतय्यन हो चुका, इस हाल में भी और इस हाल में वो ये तहरीर बता रही है। नहीं, वो आप उसका कुछ भी मतलब नहीं, हम मतलब नहीं, सराहत इसमें है, इसमें सराहत है, हमारे बताने से हमारा मफहूम मुअय्यन करने से भाई कुछ नहीं वो होगा, तो मफहूम मुखालिफ अब है तय हो गया। जिससे आप इस्तिदलाल कर रहे हैं। मफहूम मुखालिफ है वो जिससे आप इस्तिदलाल कर रहे हैं। उसमें ये कहाँ लिखा है कि सीडी बनेगी तो दूसरे मुनाजिर नहीं होंगे और सीडी बनेगी तो हम मुनाजिर होंगे, दोनों चीज़ नहीं लिखी हुई है। उसका ताल्लुक सीडी से है, उसका मफहूम मुखालिफ वो निकलता है जिसको आप दलील बना रहे हैं। क्या आप आलिम हैं माशाअल्लाह, क्या अल्फाज हैं इनके, मुखालिफ मफहूम से इस्तिदलाल फरमा मैं रहे हैं। आपसे ये पूछ रहा हूं, लेकिन तो बात इन्होंने को क्या तूल लिखा? न देकर मैं ये अर्ज करता हूं कि आप बात मुख्तसर कीजिए, आप अपने मुनाजिर का ऐलान कीजिए। ठीक है, ठीक है, हाँ, नहीं मौजू पर न कुरान अंदाजी होगी, मुअय्यन हो, मुनाजिर हमारी तरफ से मुतय्यन भी हो एक सदर जाए, मुअय्यन, उसके बाद मुनाजिर तिलावत मुअय्यन हो जाए, होगी, और आपकी तरफ से भी मुनाजिर एक सदर मुतय्यन हो जाए, एक मुनाजिर मुअय्यन हो जाए, एक सदर इधर से वो होगा, इसको मानने को तैयार नहीं कि इधर से भी मुनाजिर मुतय्यन होगा। इनका तो हो कहना चुके है हैं कि पहले इधर से शराइत यही में रहेंगे। मुअय्यन हो। तो ये तो आप लोग समझें जिन लोगों ने तय किया है। क्या हमने कभी कहा ही नहीं कि सिर्फ नजर मोहम्मद साहब रहेंगे, हम तो उनका दावा चाह रहे थे। उन्होंने जो दावा किया था कि मैं ही रहूंगा, वो दावा अभी तक साबित नहीं किया उन्होंने। देखिए, गलत बयानी से काम नहीं लेना चाहिए। आपने साबित नहीं किया तो ताहिर साहब ने बात साबित को करवाया। मुख्तसर कीजिए ना, या तो जो तहरीर तय की गई है दोनों फरीक के दरमियान, उसको इन्हीं फरीकैन को जो तय मुनाजरा कराने वाले हैं उनके फहम पर छोड़ दिया जाए कि आप लोगों ने क्या समझ कर लिखा है। अगर आपके फहम को ये मानते हैं तो ठीक, नहीं मानते हैं, ये दूसरे को नामजद करना चाहते हैं, तो मैं ये कहता हूँ बात बढ़ाने से बेहतर है कि वो ऐलान कर दें कि मेरे फलाने मौलाना मुनाजिर रहेंगे, बात बढ़ा दीजिए। तो अब उनसे आप बात कीजिए ना जी। अब ऐसा है, आज का मुनाजरा जो है शुरू कराइए, एक सदर मुनाजरा इधर से मुअय्यन होगा, एक मुनाजिर इधर से मुअय्यन होगा, एक सदर मुनाजरा और मुनाजिर इधर से। सदर का ऐलान वो कर दें, मुनाजिर तो मुअय्यन है ही वो मौलाना नजर मोहम्मद साहब। इसमें एक चीज पहले तय हो जाए जी, कि अलग अलग दिन में अलग अलग मुनाजरा करने वाले अलग अलग हो सकते हैं। ये हमारी शराइत में हमने कहीं नहीं लिया इसको कि एक ही मुतय्यन। देखिए, हम लोग मान गए, आप कह रहे हैं हम मान गए इसको, चलिए उज़्र माक़ूल नहीं भी बताए तो चलेगा। चलेगा। ये कोई ऐसा पहलू नहीं है कि उसके ऊपर हाँ, इसकी वजह से वक्त बर्बाद किया जाए। चलिए मान क्यों नहीं बताएंगे उतरे माकूल। अब ऐलान करें, मुनाजिर का ऐलान एक करें, उधर सदर, एक इधर सदर। उधर से मुनाजिर का देखिए जाकिर साहब, ये देखिए, ये तो आपको मानना पड़ेगा कि ये जो दूसरी बात जो हो रही है कि बग़ैर उज़्र माकूल के मुनाजिर की तब्दीली,
یہ بغیر عذر معقول بتائے ہوئے مناظر کی تبدیلی خلاف شرائط مناظرہ ہے، یہ تو ماننا پڑے گا. جی عذر بتائے گا تو چینج کر لے گا اگر آ جائے گا. اب جیسے کہ سپوز کریے کہ اپن نے آج کے لیے مناظر طے کر لیا، مثال کے طور پہ ادھر سے کوئی ایک علماء تو آج یہ مناظرہ آج یہی کریں گے جب تک کہ یہ نہیں ہٹ سکتے جب تک کہ یہ اپنا عذر بتا نہ دیں، ہے نا. اب آپ کا یہ مطلب آ رہا ہے کہ تینوں دن کے لیے ہاں اس میں یہی ہے کہ کوئی مناظر تبدیل نہیں ہوگا. اب اس میں کیوں قیل کر رہے ہیں؟ سمیٹ لیں بات کو سمیٹ لیجئے. آپ خلاف ورزی کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس کو کہیے کہ وہ منسوخ کی گئی وہ شرط. منسوخ کرنے کا حق نہیں ہے فریقین کو صاحب. جی کس کو ہے کہ وہ قرآن پاک کی آیت ہے کہ اللہ ہی منسوخ کرے گا؟ یہ صاحب فریقین نے شرائط طے کی ہیں، فریقین بھی منسوخ نہیں کر سکتے ہیں، تو کون منسوخ کرے گا اسے؟ اس میں کہاں ہے کہ فریقین منسوخ کر سکتے ہیں؟ اس میں یہ کہاں ہے کہ فریقین نہیں کر سکتے ہیں؟ یہ ہے اس میں، یہ اس میں لکھی ہے نا. یہ بات نہیں لکھی ہے اس کے اندر میں کہ یہی مناظرہ کریں گے. چلیے بھائی اس بات کو سمیٹیے. بہرحال ہم ذاکر صاحب ہم آپ کی بات اتنی مانتے ہیں کہ مناظر تبدیل کیا جا سکتا ہے، الگ الگ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن دیکھیں ہم بات تو پوری کریں. دیکھیں یہ ہم لوگ مناظرہ گاہ میں آئے ہیں، آپ لوگوں کی نجی پنچایت میں نہیں آئے ہیں، اور حق بات تو کہنا چاہیے اور ماننا چاہیے. جب یہ اس میں لکھا جا چکا ہے کہ بغیر عذر معقول کے مناظر کی تبدیلی نہیں ہوگی تو عذر معقول بتانے میں کیا حرج ہے؟ عذر معقول بتانے کی بات یہاں پہ اس لیے پیدا نہیں ہو رہی. ہم نامعقول تو پوچھ نہیں رہے، عذر معقول پوچھیں گے اور ہم بدلیں گے تو وہ عذر معقول ہم سے پوچھ لیں. تو معقول بات کو تو ماننا ہی چاہیے. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں یہاں پہ صرف اتنا کہہ رہے ہیں ہم کہ الگ الگ دن کے اعتبار سے الگ الگ مناظر ہوں گے. اب یہ کیوں آپ کہہ رہے ہیں ذاکر صاحب؟ آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ طے نہیں ہوئی ہے اس کے اندر. اس میں یہ ہے مناظر ایک رہے گا. آپ نے عبارت پڑھی، آپ نے اس کا یہ مطلب سمجھا، ہمارے اور ان کے درمیان بھی یہ طے نہیں. جو اس میں لکھا ہے ہم وہی سمجھ رہے ہیں بس. مان گئے بھائی، اس کو تسلیم کر کے اس کو مان گئے بھائی، مان گئے. کیا وقت اس میں ضائع نہیں کریں ہم لوگ، وقت ضائع نہ کریں. ٹھیک ہے ایک صدر کا اعلان عمل کر دیں. پہلے صدر ہوتا ہے، صدر مناظر متعین کرتا ہے، وہ صدر پہلے مقرر کیا جاتا ہے، صدر مناظر کا اپنا اعلان کرتا ہے. ہماری طرف سے علماء دیوبند کی طرف سے صدارت کے فرائض حضرت علامہ مولانا عبد المالک صاحب بھوجپوری دامت برکاتہم فرمائیں گے. میں اپنی طرف سے علماء اہل سنت کی طرف سے صدر مناظرہ کی حیثیت سے حضرت علامہ مناظر اہل سنت اشرف العلماء استاد العلماء شیخ الحدیث مفتی مکرم حضرت علامہ مولانا مجیب اشرف صاحب قبلہ کی صدارت کا اعلان کرتا ہوں. چونکہ صدارت کا دونوں طرف سے اعلان ہو چکا تو اب دونوں طرف سے حسب شرائط مناظرہ پہلے قرآن اندازی کر لی جائے اور اس سے پہلے تلاوت قرآن مجید تبرکن یہاں پر حال میں ہو جائے تو زیادہ مناسب ہوگا. میری گزارش ہے کہ پہلے آپ اپنے مناظر کا اعلان کریں، اس کے بعد قرآن اندازی ہوگی. اگر قرآن پاک کی تلاوت پہلے ہو جائے تو اس میں آپ کو کیا پریشانی ہے؟ نہیں، اگر پہلے مناظر کا اعلان ہو جائے تو اس میں آپ کو کیا پریشانی؟ اس لیے کہ مناظر کا اعلان یہ مناظرے کی ابتدا ہے اور بسم اللہ. نہیں، ابھی مناظرہ شروع نہیں ہو رہا ہے، صرف اعلان ہو رہا ہے. جب مناظرے کی شروعات ہوگی تو وہ قرآن پاک ہی سے ہوگی. آپ پہلے اپنے مناظر کا اعلان کر دیجئے، اس کے بعد جو ہے تو مناظر کا اعلان بھی یہ ابتدا ہے، اس کی تمہید ہے، مبادیات میں سے ہے. اور ان سے پہلے اگر اللہ کے
قرآن اور کلام کی تلاوت ہو جائے تو اس میں کوئی آپ کے لیے حرج نہیں ہونا چاہیے، نہ ہمارے لیے کیا کوئی صدارت پریشانی۔ کے اعلان سے پہلے نہیں قرآن کریم کی تلاوت ہو سکتی تھی؟ اب تو صدر اپنی ذمہ داری میں اس مبادیات نہیں، کو آپ پورا کو کر رہا ہے۔ مناظر پہلے طے کرانے میں اس میں دقت اور پریشانی کیا آ رہی ہے؟ آپ تو بات کو طول دینا چاہتے ہیں، آپ کو بات کو بڑھانا چاہ رہے ہیں، طول دینا چاہ رہے ہیں۔ ہم بڑھانا نہیں چاہتے، قرآن مجید پر آپ بھی اتفاق کیجئے، ہم بھی اتفاق کر ہم لیں۔ کو قرآن کریم پر اتفاق ہے، بس ہم قرآن کو مانتے ہیں، قرآن پر عمل کرتے اگر ہیں، پہلے پڑھ لیا لیکن جس جائے تو طریقے اس سے میں کیا پہلے پریشانی؟ صدارت کا اعلان ہو گیا، اسی طریقے سے مناظر کا اعلان مطلب کر یہ ہے دیجئے۔ کہ پہلے ہم قرآن نہیں پڑھیں گے، آپ اس سے انکار کرتے ہیں۔ چلیے، قرآن مجید ہم کو آپ پڑھنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ تو ہم پہلے قرآن کریم کی تلاوت کراتے ہیں، اور ہماری طرف سے قرآن کریم کی تلاوت کے لیے حضرت مولانا مفتی محمد عمران صاحب قرآن کریم کی تلاوت فرمائیں۔ چلیے آپ پہلے کے لیے، ہمیں اس سے کوئی اعتراض نہیں، اس کے بعد ہم تلاوت کریں گے، لیکن بہرحال تلاوت پہلے ہو۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. قرآن کریم کی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام میم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل
إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم. میں بحیثیت صدر اپنی طرف سے حضرت علامہ مولانا مفتی مطیع الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو مناظر کی حیثیت سے متعین کرتا ہوں اور وہ مناظرہ فرمائیں گے. موضوع کے لیے قرآن دازی آپ کا مناظر متعین نہیں تو متعین ہے نا. ہاں وہ تو متعین ہے. ہماری طرف سے مناظر جیسا کہ پہلے سے طے ہے مولانا نظر محمد صاحب ہوں گے اور آج کی مجلس کے لیے موضوع مناظرہ پر قرآن اندازی فرما لیجیے آپ. جی ہاں ٹھیک ہے سٹ کے بولنے کے تو قرآن اندازی فرما دیجیے.
اب یہ فریقین قرآن اندازی کے فرائض انجام دیں. نہیں، اس میں جو ہے جو موضوعات طے ہیں آپ کی طرف سے ایک اس میں سے لکھ دیا جائے اور جو ایک ہماری طرف سے طے ہے ایک اس میں سے لکھ دیا جائے. صرف یہ کر دیا جائے مولانا کہ علماء دیوبند علماء بریلی اتنا مختصر کر کے اور قرآن اندازی کر لیجیے. اس میں اگر آپ کو کچھ اعتراض ہو بتائیے. ہاں علماء بریلوی نہیں، علماء اہل سنت لکھیے. ہم نہیں علماء دیوبند نہیں، جو شرائط مناظرہ میں طے ہو گیا ہے علماء دیوبند علماء بریلوی علماء دیوبند لکھ دی. ہاں بس بغیر بات کے بات کو طول نہ دیا جائے، مختصر وقت میں زیادہ کام ہو. نہیں وہ تو اسی نہیں موضوع نہیں، وہ تو بس پہلا موضوع طے ہے نہیں حضرت، وہ تو طے ہے کہ پہلا جو ہے پہلے ہی موضوع پر بات ہو. پہلا آپ کی طرف سے دوسرا ہے وقت ضائع مت دوسرا موضوع، دونوں طرف سے پہلا متعین نہیں ہے. نمبر 1 پر آخری موضوع پر بات ہوگی. ادھر بھی کر دیجیے. حاجی ذاکر صاحب دونوں ایک ہی ہے، دونوں میں آئے گا. نہیں وہی پوچھ رہا ہوں. لفافے میں ڈال دیجیے. نہیں وہ دونوں ایک جگہ سے ہو رہے ہیں، ان کو ذرا سا الگ الگ کر کے. کسی کو بلا لیجیے، تیسرے آدمی آپ میں سے جس کو چاہیے بلا لیجیے. آپ